बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो फिर मैं बुजुर्गों के हवाले से जितनी वीडियोस बना चुका हूँ वो सारी की सारी जितने भी पुराने बुजुर्गों की वीडियोस है ना उनके बारे में मैं वो डिलीट कर दूंगा। जिंदाबाद। अगर ये लेमैन वाली मेरी ख्वाहिश पूरी कर दे, 1 मिनट लूंगा, सिर्फ 1 मिनट बोलना नहीं बीच में किसी ने नहीं बोलते, सबको पाबंद कर दी, कर्फ्यू लग गया। इसी किस्म के वो चारों के चारों आपने मुतालबात पेश किए कि भाई सारे मेरी बात सुन लो, बात सुन लो। और एक दूसरे के बंदे एक दूसरे की मस्जिदों में इमामत करवा सकते हैं। खैर अब तुम्हारे क्लिप में से भी इस चीज का जवाब दे देते हैं और तुम्हारे मुंह से सुना देते हैं। जिस दिन इंशाल्लाह क़यामत से पहले ये पेपर तैयार हो गया ना, तो इंशाल्लाह ताला अगला सुबह अगर सूरज नहीं तुलू होगा मैं सारी वीडियोस डिलीट कर दूंगा। पेपर तैयार हो गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी कुछ देर पहले मिर्ज़ा इंजीनियर का एक क्लिप देखने का इत्तेफाक हुआ जिसके अंदर मिर्ज़ा ने अपने 4 मुतालबात जो हैं वो अवाम के सामने पेश किए और ये कहा कि अगर मेरे ये चारों के चारों मुतालबात मान लिए जाएं तो फिर मैं बुजुर्गों के हवाले से जितनी वीडियोस बना चुका हूँ वो सारी की सारी डिलीट कर दूंगा। कि मैं जितने भी पुराने बुजुर्गों की वीडियोस है ना उनके बारे में मैं वो डिलीट कर दूंगा। जिंदाबाद। अगर ये लेमैन वाली मेरी ख्वाहिश पूरी कर दे। मेरे साथ गुजारिश ये है कि हम नहीं चाहेंगे कि आप अब उन वीडियोस को डिलीट करें, क्योंकि हमारे बहुत सारे साथी जो हैं वो आपकी जब गिरफ्त करते हैं तो आपकी वीडियोस का वो रेफरेंस देते हैं कि आपके चैनल के ऊपर फलां वक्त के ऊपर आपने ये बात की है। तो अगर आप वीडियोस डिलीट कर देंगे तो वो हमारी कई सारी वीडियोस जो है ना उनका फ़ायदा नहीं रहेगा। इसीलिए आप वो सारी की सारी वीडियोस को एज इट इज़ उधर ही रहने दें ताकि आपकी इसी तरीके से जो ठुकाई की जा सके। खैर जो 4 मुतालबात आपने पेश किए उनमें कितनी सदाकत है, कितनी मुनाफकत है, वो हम अभी जो है वो बता देंगे। लेकिन एक नेशनल टीवी चैनल के ऊपर बैठ के मिर्जा साहब जो आपका अंदाज था इतना अजीब किस्म का। 1 मिनट लूंगा, सिर्फ 1 मिनट बोलना नहीं बीच में किसी ने नहीं बोलते, सबको पाबंद कर दी, कर्फ्यू लग गया। बिल्कुल आपका अंदाज देख के मुझे वो लतीफा याद आ गया कि एक शख्स घर के अंदर एंटर होता है और होते ही कहता है दरवाजे बंद कर दो, दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, खिड़कियां बंद कर दो, खिड़कियां बंद कर दी जाती हैं, लाइटें बंद कर दो, घर में अंधेरा हो जाना चाहिए, लाइटें बंद कर देते हैं, अंधेरा हो जाता है। और फिर जो वो बात बताता है पूछने के ऊपर कि भाई हुआ क्या है, तो वो कहता है ये देखो मेरी घड़ी की लाइट चल रही है। इसी किस्म के वो चारों के चारों आपने मुतालबात पेश किए कि भाई सारे मेरी बात सुन लो, बात सुन लो। 1 मिनट लूंगा, सिर्फ 1 मिनट बोलना नहीं बीच में किसी ने। और फिर आपने वो 4 मुतालबात पेश किए। पहला मुतालबा आपने ये पेश किया कि भाई बरेलवी, वहाबी और देवबंदी, शिया ये एक दूसरे को मुसलमान डिक्लेयर कर दें, मुसलमान समझें। नंबर 1 बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस, शिया मुसलमान है। नंबर तो भाई बात ये कि पहले आप तो सबको मुसलमान समझे। एक है आपका चेहरा जो आप लोगों को दिखाते हो कि आप सबको मुसलमान समझते हो, सबके पीछे नमाज पढ़ लेते हो। नमाज तो पढ़ ले, उसकी गलती का वबाल उस पर रखें, इससे बड़ी चीज हो जाती है, अकीदे खराब होते हैं लोगों के। हम कहते हैं आप नमाज पढ़ ले तो। लेकिन दूसरा चेहरा है जो हमने अवाम के सामने पेश किया कुछ दिन पहले ही चिश्ती रसूलुल्लाह वाली आपकी बकवास का जवाब देते हुए, उसके अंदर आपने मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के हवाले से कहा कि भाई मुफ्ती मुनीबुर रहमान कहे किताब छापने वाला काफिर, फलाना काफिर, ढमकाना काफिर, ये काफिर, वो काफिर। जवाब ये है आम मौलवी के इनकार करने से चिश्ती रसूलुल्लाह का इनकार लाजिम नहीं आएगा। मुफ्ती मुनीब के किताब छापने वाला काफिर, इसको प्रिंट करने वाला काफिर, आज तक ये 700 साल से जो प्रिंट कर रहे थे वो काफिर, ये मैंने तो नहीं दरियाफ्त की, ये बात होगी। ये सारी की सारी बात भी आपने की हुई है और आप अवाम को धोखा देने के लिए, फ्रॉड करने के लिए और 2 नंबरी करने के लिए ये चीज अपनी लोगों के सामने पेश कर रहे हो कि आप बड़े इत्तेहाद के दाई और आप सबको जोड़ने की कोशिश कर रहे हो। बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस, शिया मुसलमान है। नंबर हकीकत आपकी ये है कि आप लोगों को, बल्कि सदियों पुराने लोगों को काफिर डिक्लेयर करवाने के ऊपर तुले हुए हो। मुफ्ती मुनीब के किताब छापने वाला काफिर, इसको प्रिंट करने वाला काफिर, आज तक ये 700 साल से जो प्रिंट कर रहे थे वो काफिर। दूसरा मिर्जा साहब ने कहा कि बरेलवी, वहाबी, देवबंदी, शिया ये सब एक दूसरे के पीछे नमाजें पढ़े, नमाजें पढ़ सकते हैं, इस चीज को डिक्लेयर करें। नंबर 2 बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस, शिया सब एक दूसरे के पीछे नमाज पढ़ सकते हैं, ये जायज है। तो भाई बात ये है जब तुम लोगों को काफिर करवाते हो, काफिर कहलवाते हो और काफिर कहने के वाले से फतवे दिलवाने के लिए जोर देते हो, तो बताओ किसी काफिर के पीछे भी नमाज होती है। खैर अब तुम्हारे क्लिप में से भी इस चीज का जवाब दे देते हैं और तुम्हारे मुंह से सुना देते हैं। सईदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हवाले से गुफ्तगू करते हुए तुमने कहा कि जो भी शख्स इनके किरदार के हवाले से बात करता है वो मुनाफिक, बल्कि काफिर और दायरा इस्लाम से खारिज है। अल्लाह ताला ने क़यामत तक के लिए सूरत नूर की आयत नंबर 11 से लेकर 26 तक 16 आयात नाजिल फरमाकर अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बरात का ऐलान कर दिया। लिहाजा अब उन पर बेहयाई के एतबार से जो शख्स भी तोहमत लगाएगा
تو وہ پکا منافق بلکہ کافر اور دائرہ اسلام سے خارج ہے. اور اسی کلپ کے اندر آپ نے یہ کہا کہ کچھ غالی قسم کے شیعہ ہیں جو کہ سیدہ عائشہ کے کردار کے اوپر بات کرتے ہیں. اسی طریقے سے جو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر جو الزامات ہیں بعض غالی قسم کے اہل تشیع اور رافضیوں کی طرف سے ان کی حیا کے حوالے سے، تو بھائی آپ یہ بات بتاؤ کہ انہی لوگوں کے پیچھے ہم کس طریقے سے نماز پڑھ لیں مرزا صاحب جنہیں آپ خود منافق، کافر اور دائرہ اسلام سے خارج سمجھتے ہو. اب مرزا صاحب کے کچھ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ کمنٹ سیکشن میں آ جائیں گے اور آ کے وضاحتیں دیں گے مرزا خالی شیعہ کی بات کر رہا ہے. تو بھائی اسی انداز کے اندر کسی بھی فرقے کے حوالے سے جب بات کی جاتی ہے تو ان کی عبارات کے حوالے سے چند بندے ہوتے ہیں جن کے حوالے سے بات کی جاتی ہے، ہر بندے کی تکفیر نہیں کی جا رہی ہوتی. پھر مرزا صاحب نے مطالبہ کیا کہ امامت کروائیں، یہ دیوبندی، وہابی، شیعہ اور یہ بریلوی ایک دوسرے کی طرف جا کے امامت کروائیں، اور اس طرح کی چیز بھی مرزا صاحب نے کہی. اور ایک دوسرے کے بندے ایک دوسرے کی مسجدوں میں امامت کروا سکتے ہیں. ارے مرزا صاحب بات یہ ہے کہ آپ خود تو لوگوں کو کافر کہتے ہو، کافر ڈکلیئر کرتے ہو، دائرہ اسلام سے خارج کہتے ہو، منافق کہتے ہو، تو کیا منافق کے پیچھے یا ایسا بندہ جو دائرہ اسلام سے خارج ہو یا کافر ہو، کیا اس کے پیچھے نماز ہوتی ہے؟ ایک تو یہ. اسی کے ساتھ ساتھ ہم چاہیں گے کہ ہم آپ کے منہ سے بھی آپ کو اسی چیز کا جواب دے دیں. آپ نے کلپ کے اندر یہ کہا کہ وہ سنی جن کے اندر ناصبی ہیں اور شیعہ جو ان کے اندر رافضی ہیں انہیں چاہیے کہ انہیں پیار سے سمجھائیں، اگر وہ سمجھ جاتے ہیں ٹھیک، ادروائز انہیں مسجدوں سے نکال دیں تاکہ باقی مسلمانوں کے عقیدے خراب نہ ہوں. اب یہ اہل سنت کو دیکھنا چاہیے کہ ان میں ناصبی گھسے ہوئے ہیں اور اہل تشیع کو دیکھنا چاہیے کہ ان میں رافضی گھسے ہوئے ہیں. ان کی اصلاح کریں، ان کو پیار اور محبت کے ساتھ کتاب و سنت کی طرف بلائیں، اور اگر نہیں مانتے تو کم از کم ان کو اپنی مسجدوں سے باہر نکالیں تاکہ باقی مسلمانوں کا عقیدہ خراب نہ کریں. تو بھائی جن لوگوں کو مسجدوں سے نکالنا ہے ان کے عقیدے خراب ہونے کی وجہ سے تاکہ وہ دوسرے لوگوں کے عقائد خراب نہ کریں، انہیں امامت کیسے کروا سکتے ہیں؟ مسجد سے باہر کھڑا تو نہیں امام ہو سکتا، امام کو تو مسجد کے اندر ہونا پڑتا ہے اور آپ سے آگے ہونا پڑتا ہے. تو مسجد کے دروازے تو عام طور پہ پچھلی سائڈ کے اوپر ہوتے ہیں. اور چوتھا مطالبہ مرزا صاحب نے یہ پیش کیا کہ یہ سارے کے سارے لوگ ایک دوسرے کو چندہ دے سکتے ہیں، اس چیز کو بھی ڈکلیئر کریں، ایک دوسرے کو چندہ دینا جائز ہے، ڈکلیئر کریں، یعنی کہ وہابی دیوبندیوں کو، شیعہ کو، بریلوی اس طریقے سے یہ چندے بھی دیں. اور بھائی چندہ دینے کے حوالے سے یہ تو ایک دوسرے کو چندہ دیں یا نہ دیں، آپ تو خود مولویوں کے حوالے سے بڑا کیٹیگوریکلی یہ بات کہتے ہو کہ انہیں چندے نہ دیں، ان کے پیٹ بڑھیں گے اور انہیں آپ چندہ دیں گے تو یہ پھر جو ہے وہ ویسے ٹفن میں روٹی لے کے جانی تھی، پھر یہ کھانا کھائیں گے کہ ہم اللہ کے راستے پہ نکلے ہوئے ہیں. اسی طریقے سے لوکل لیول کے اوپر جن کے اوپر آپ کا اعتماد ہے ان کو دیں، مولویوں کو نہ دیں، یہ ان کی توندیں بڑھیں گی. آپ دیکھیں کہ کر کے سارے مولوی نکل رہے ہیں کہ جی ہم تو یہ کام کرنے جا رہے ہیں، یہ کرنے جا رہے ہیں. بھائی کیا کریں گے؟ آپ سے 1 کروڑ روپیہ لیں گے، 2-3 لاکھ روپیہ ان کے اوپر لگائیں گے، باقی راستے میں وہ جو انہوں نے فیولنگ کے اوپر خرچہ کرنا ہے اور جو اپنی یاشیاں کرنی ہیں، پہلے اگر انہوں نے ٹفن میں کھانا لے کے جانا تھا اب اسی پیسے کی مر کڑائی بنوائیں گے اور کہیں گے ہم تو اللہ کی راہ کے مسافر ہیں اور ہمارے اوپر یہ لگ جائے گا چندہ. آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کیا کیا ہیلے کرتے ہیں. میں تو ان کے ساتھ رہا ہوں نا. ان کی یاشی کا لیول آپ چھوڑ دیں کیا ہے، تو اپنے چندے ان کے اوپر ضائع نہ کریں. تو مرزا صاحب آپ نے کہا تھا کہ جب پیپر تیار ہو جائے آپ کو دے دیں اور آپ ویڈیوز ڈیلیٹ کر دیں. جس دن انشاءاللہ قیامت سے پہلے یہ پیپر تیار ہو گیا نا تو انشاءاللہ تعالی اگلا صبح اگر سورج نہیں طلوع ہوگا میں ساری ویڈیوز ڈیلیٹ کر دوں. پیپر تیار ہو گیا ہے، اس کے اندر آپ کو ہم نے 4 معروضی سوالات آبجیکٹیو کوسچنز دیے ہیں، بلکہ آپ کو آبجیکٹیو پھکیاں دی ہیں. یہ پھکیاں کھائیے، آپ کو آرام بھی آئے گا. اور جتنے اس کے اسٹوڈنٹس ہیں تو یار کچھ تو غور کیا کرو کہ ایک بندہ نیشنل ٹی وی کے اوپر کچھ ہے، ایکچوئل میں کچھ ہے، کرتا کچھ ہے، دکھاتا کچھ ہے، اور ایکچوئل میں وہ کچھ اور ہی ہے جس کا تم لوگوں کو بھی نہیں پتا. دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے. ثواب کے نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے. جزاک اللہ.